बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, और बड़ी खबर यह है कि जर्नैलों की गोद में जजों का टीका किसको लगा। मरियम नवाज ने रात के अंधेरे में चाट कर दिन के उजाले में क्यों थूक दिया, और बूट खट्टे हैं अब ये किसका नारा है। लाहौर में नवाज लीग का जनाजा क्यों निकला, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि सोमवार के दिन यानी कल के रोज सुप्रीम कोर्ट में डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी की गैर कानूनी और गैर आईनी रूलिंग के हवाले से समाअत है, जिसमें उन्होंने हमजा शहबाज को कम वोट लेने के बावजूद परवेज इलाही के मुकाबले में हमजा शहबाज की वजारत आला अनाउंस कर दी। ये मामला सुप्रीम कोर्ट के अंदर है और नून लीग जो अब से चंद दिन पहले इस बयानिए को प्रमोट कर रही थी कि इदारे जो हैं वो न्यूट्रल हो चुके हैं, एक बार फिर जब उनको ये नजर आया कि इस गैर आईनी और गैर कानूनी हरकत पर अब उनका तमाम तर बयानिया जमीन बोस होने को है, हमजा शहबाज घर जाने को है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब के अंदर वापसी यकीनी हो गई है, उन्होंने एक बार फिर इदारों के खिलाफ घटिया और गलीज मुहिम, खास तौर पर जजेस के खिलाफ जो 3 रुकनी बेंच है, जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर, इनके खिलाफ एक घटिया और गलीज जो कैंपेन है वो सोशल मीडिया के ऊपर शुरू कर दी है। उसकी तफसीलात आपको बताते हैं और फिर आपको जर्नैलों की गोद में जजों के टीके का अहवाल भी बताते हैं। नून लीग की सोशल मीडिया टीम की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ मुहिम चलाने का इंकशाफ हुआ है और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ सोशल मीडिया पर गैर इखलाकी मुनज़्ज़म मुहिम चलाई जा रही है। जजेस के खिलाफ गालम गलोच है उसमें 529 ट्विटर के अकाउंट्स शामिल हैं और इन तमाम 529 अकाउंट को हैरान कुन तौर पर मरियम नवाज फॉलो कर रही हैं। तकरीबन 11,000 ट्वीट्स की गई गुज़श्ता 24 घंटे के अंदर गालम गलोच पर मबनी जजेस के खिलाफ, और ये जो मुनज़्ज़म मुहिम है ये डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में समाअत के बाद शुरू हुई बाकायदा तौर पर, और इसको कंक्लूड किया सोशल मीडिया ही के कुछ लोगों ने, और इस पर इसका एक पूरा एनालिसिस जो है वो किया। हम आपके सामने रख रहे हैं कि कैसे मरियम नवाज इन तमाम अकाउंट को फॉलो कर रही हैं, और माजी में भी नवाज लीग का यही रवैया रहा, जब भी इन पर कोई दबाव आता है ये इसी तरह का तरीकाकार अपनाते हैं। इसीलिए इन्हें सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में माफिया का नाम भी दिया गया। और पीटीआई के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि नून लीगी सोशल मीडिया सेल के करता धरता 3 शख्सियात हैं, जिनमें मरियम नवाज, मरियम औरंगजेब और फहद हुसैन शामिल हैं। फहद हुसैन जिन्होंने हाल ही में डॉन ग्रुप छोड़कर नून लीग का मीडिया सेल जो है वो ज्वाइन किया है, और सोशल मीडिया पर गैर इखलाकी मुहिम, अदलिया को दबाव में लाने की साजिश है। इससे पहले भी जो है वो मुहिम चलाएगी और अब जो है वो जस्टिस एजाजुल एहसन के खिलाफ मुहिम चला रही है, जो है वो चलाई जा रही है। माजी में जस्टिस साकिब नसार के खिलाफ घटिया मुहिम चलाई गई। फवाद चौधरी ने कहा कि नून लीग की जानिब से इसी तरह की अगली मुहिम फौज के कुछ अफसरान के खिलाफ बन रही है, जिनमें कुछ टीवी एंकर्स भी शामिल हैं, और सबसे ज्यादा जो धमकियां मेज बयानात हैं वो इस वक्त फजल रहमान के हैं। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के खिलाफ भी उन्होंने बेहुदा इल्जामात लगाए। जिन केसेस की बात की गई वो तो उनके पास थे ही नहीं, और ये मुहिम अभी और आगे जाएगी, ऐसा कहना है फवाद चौधरी का। लेकिन नून लीग ये वतीरा क्यों अपना रही है, फजल रहमान और नवाज लीग और इसके साथ आसिफ जरदारी ये हरकतें क्यों कर रहे हैं। मैं बारहा आपको बता चुका कि पंजाब में इस माफिया के खात्मे के बाद सिंध और बलोचिस्तान के माफिया का भी खात्मा नजर आ रहा है। दूसरी जानिब नवाज लीग को देखा जाए तो ख्वाजा साद रफीक जो इस वक्त बड़ी बड़ी बड़के मार रहे हैं कि इदारे न्यूट्रल हो गए हैं, मगर कुछ लोग न्यूट्रल नहीं हुए। एहसन इकबाल की जानिब से बड़कें लगाई जा रही हैं। अताउल्लाह तारड़, तलाल चौधरी और मरियम नवाज समेत मरियम औरंगजेब की जानिब से धमकियां दी जा रही हैं। मरियम नवाज ने तो बाकायदा एक कैंपेन शुरू कर रखी है, लेकिन खुद इनकी अपनी तारीख क्या बताती है। इनकी अपनी तारीख लाहौर के अंदर ब्रिगेडियर कयूम से शुरू होती है, उसके बाद जनरल जिलानी तक पहुंचती है, जनरल जिलानी से फिर जनरल ज़ियाउल हक और जनरल हमीद गुल तक पहुंचती है, और जर्नैलों की गोद में नवाज लीग की पैदाइश होने के बाद फिर लाहौर हाई कोर्ट के जजेस की जानिब से, जिनको उस वक्त के तमाम तर रिकॉर्ड सामने हैं, उनके मुताबिक नवाज लीग की जानिब से, नवाज शरीफ की जानिब से 80 की दहाई के अंदर
جو ہے وہ پلاٹوں سے بھی نوازا گیا. ججوں کی جانب سے جرنیلوں کی گود میں بیٹھی ہوئی اس نواز لیگ کو طاقت کے ٹیکے لگائے جاتے ہیں, اور باری باری یہ ٹیکے پہلے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے, اس کے بعد پھر جسٹس قیوم کی جانب سے, اس کے بعد پھر حال ہی میں جسٹس افتخار چودھری کی جانب سے اس قسم کے جو ٹیکے ہیں طاقت کے یہ سامنے آتے ہیں. اور اس وقت بھی شریفی سرمایہ کاری اداروں کے اندر موجود ہے اور نواز لیگ کو طاقت کے ٹیکے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن ان تمام تر طاقت کے ٹیکوں کے باوجود گزشتہ رات لبرٹی چوک لاہور میں نواز لیگ کا جنازہ نکل گیا. جی ہاں بالکل, لاہور ہی وہ جگہ ہے جہاں پہ جرنیلوں کی گود کے اندر ججوں کے ٹیکوں کی مدد سے نواز لیگ کی پیدائش ہوئی, اور کل رات پھر لاہور کے لبرٹی چوک میں نواز لیگ کی موت ہو گئی. نواز لیگ کا جنازہ ہوا کیسے, تفصیلات آپ کو بتاتے ہیں. ہوا کچھ یوں کہ نواز لیگ کی جانب سے اس بات کا اعلان کیا گیا کہ آج حمزہ شہباز سے اظہار یکجہتی کے لیے لاہور کے عوام, پاکستان کے عوام لبرٹی چوک میں جمع ہوں اور حمزہ شہباز کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں. یقین کیجئے تمام تر غیر جانبدار حلقے بھی کانوں کو ہاتھ لگا کر جو فوٹیجز سامنے رکھ رہے ہیں, ان فوٹیجز کے مطابق 1000 لوگ بھی نواز لیگ جو خود کو پاکستان کی بڑی سیاسی جماعت, پنجاب کی بڑی سیاسی جماعت گردانتی ہے, دعویٰ کرتی ہے, لاہور کے لبرٹی چوک میں وہ 1000 لوگ بھی اکٹھے نہیں کر سکے. اور وہاں پر انہوں نے طرح طرح کے مسخرے بھی بلا رکھے تھے, جو ڈانس کر رہے تھے, جو پیروڈیز کر رہے تھے, جو گانے گا رہے تھے, اور سٹیج کے ایسے اداکار بھی اکٹھے کر رکھے تھے تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے گھٹیا جگتیں لگا کر, گھٹیا طنز و مزاح پیدا کر کے عوام کو کسی طریقے سے وہاں پر انوالو کیا جائے, اور یہ تاثر دیا جائے کہ بیک گراؤنڈ میں جو حمزہ شہباز کی, جو مریم نواز کی, جو نواز شریف کی اور شہباز شریف کی تصویریں لگی تھیں ان کی کو لاج رکھی جائے کہ لوگ ان کے نام پر اکٹھے ہوئے. لیکن وہ بورڈ لگانے کے باوجود وہاں پر جو ہے وہ سٹیج کے سی کلاس لیول کے اداکاروں کی جانب سے گھٹیا, بےہودہ, زومانی فکرے, ڈانس, رقص کرنے کے باوجود جو ہے وہ 1000 کے قریب لوگ بھی نون لیگ رات کو لاہور کے لبرٹی چوک میں اکٹھی نہیں کر سکی. اور حیران کن طور پر تمام غیر جانبدار حلقے بھی اس کے اوپر سوال اٹھاتے ہوئے نظر آئے. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ہے وہ نواز لیگ کے جس کا دعویٰ ہے کہ ان کو عوام کی حمایت حاصل ہے. اس وقت یہ واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ نواز لیگ کا جنازہ نکل چکا, نواز لیگ مکمل طور پر پٹ چکی ہے, اور عوام چاہے وہ لاہور کے ہوں, کراچی کے ہوں, پشاور کے ہوں, کوئٹہ کے ہوں, راول پنڈی کے ہوں, فیصل آباد کے ہوں, گجرانوالہ کے ہوں, پورے ملک کے چاروں صوبوں کے ہوں, کشمیر کے, گلگت بلتستان کے, کہیں کے بھی ہوں, وہ بڑی تعداد میں صرف اور صرف اس وقت پاکستان کی تاریخ کے مقبول ترین سیاسی رہنما عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور عمران خان کی ایک کال پر, صرف 1 گھنٹے کے نوٹس پر اس طرح ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ پاکستان کی سڑکوں پر ہوتے ہیں کہ جس کی ماضی کے اندر کوئی مثال نہیں دی جا سکتی. یہی وہ صورتحال ہے کہ ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے نواز لیگ کو یہ بات محسوس ہو رہی ہے کہ اب ان کے تلوں میں تیل باقی نہیں رہا, اور وہ نواز لیگ جو کہ ججوں کے طاقت کے ٹیکوں سے جرنیلوں کی گود کے اندر پیدا ہوئی, وہ اس وقت نعرہ لگا رہی ہے جناب کہ بوٹ کھٹے ہیں. جی ہاں, اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر یہ ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے کہ مریم نواز نے گزشتہ کئی دنوں میں, کئی راتوں میں, رات کے اندھیروں میں بوٹ چاٹ چاٹ کر جو مقابلے کی فضا پیدا کرنے کی کوشش کی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے, وہ مکمل طور پر ناکام ثابت ہوئی. بوٹ چاٹنے کے باوجود عوام ان کے حق میں باہر نہیں نکلے, بلکہ عوام ان سے سوال کرتے ہوئے نظر آئے کہ کہاں پر گیا آپ کا وہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ. اور آگے سے میں نے اس سے پہلے بھی ایک ٹویٹ کیا کہ اگر اولاد جو ہے وہ ناخلف نکل آئے, اگر اولاد بیکار نکل آئے, اگر جو اولاد ہے وہ احسان فراموش نکل آئے, تو جو حق حلال کی اولاد ہوتی ہے اس کو بھی باپ آگ کر دیا جاتا ہے, جو ہے وہ آگ کر دیتا ہے. تو یہ تو خیر پھر ٹھہرے, اس کے اگر سوالیہ نشان ججوں اور جرنیلوں کی مانوی اولاد نواز لیگ اس وقت کیونکہ آگ کر دی گئی ہے عوام کی جانب سے بھی اور ان ججوں اور جرنیلوں کی جانب سے بھی, اس لیے اب یہ بظاہر عوام میں دوبارہ ایک بیانیہ پیش کرنے کے لیے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نہیں جناب ہم تو بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں. گویا یہ کہنا چاہیے کہ بوٹ کھٹے ہیں, بوٹ چاٹنے کا انہیں مزہ نہیں آیا, بوٹ کھٹے نکلے, تو ایک بار پھر انہوں نے جو ہے وہ ووٹ کو عزت دو کا جو بیانیہ ہے وہ اپنانے کی کوشش کی. اس سے پہلے رات کے اندھیرے میں انہوں نے بوٹ کو عزت دی, لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ
थूक कर चाट लिया करते हैं, और मरियम नवाज माजी में ऐसा कई बार कर चुकी, लेकिन इस बार तो उन्होंने चाट कर थूक दिया कि पहले चाटा और उसके बाद थूक दिया, और कहने लगी नहीं जनाब मज़ा नहीं आया क्योंकि बूट खट्टे हैं। तो जनाब तमाम तर इनकी हरकतों के बावजूद इस वक्त ये मुकम्मल तौर पर सियासी, अवामी, जमहूरी और अदालती हर तरह के मैदान में मुकम्मल तौर पर नाकाम है, और इनके मुंह से निकलते हुए जो गलाजत के अंबार हैं, जो गालियां हैं, जो थूक उड़ाते हुए इनके जुमले हैं, वो ये बताने के लिए काफ़ी हैं कि पंजाब के अंदर इस माफिया का अब हमेशा के लिए खात्मा हो चुका, और कप्तान अगले माफियाओं के खात्मे के लिए जल्द सिंध और बलोचिस्तान का रुख करने वाला है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।